बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ नैब को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। किस तरीके से शरीफ ख़ानदान ने मनी लॉन्ड्रिंग की, किस तरीके से शरीफ ख़ानदान ने करप्शन की, किस तरीके से शरीफ ख़ानदान ने उनके आमदन से ज़्यादा जो असासा जात का जो केस बनाया गया है, शरीफ फैमिली के असासों में जो बेपना इजाफ़ा हुआ उसकी वजूहात क्या हैं, किस तरीके से ये इजाफ़ा किया गया, क्या रास्ते अपनाए गए, तमाम तर जो तफसीलात हैं वो नैब को अब मसूल हो चुकी हैं। क्योंकि नैब ने जो बहुत बड़ी एक कल गिरफ़्तारी की थी मोहम्मद उस्मान, जो कि शरीफ ग्रुप ऑफ कंपनी के CFO यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं, उन्होंने इब्तदाई तहकीकात में नैब के सामने सब कुछ उगल दिया है, सब कुछ बता दिया है। और यकीनन ये एक बहुत बड़ी गिरफ़्तारी है और नैब के पास एक बहुत बड़ा हथियार जो है वो उसके हाथ लग चुका है। क्योंकि जो मोहम्मद उस्मान है ये शरीफ फैमिली के जो फाइनेंशियल चीफ ऑफिसर हैं, यानी कि उनके अकाउंट्स को मैनेज करते हैं। उनके जो फाइनेंस के हवाले से तमाम तर जो तफसीलात हैं यकीनन उनके पास होंगी और बड़ी बड़ी दस्तानें होंगी, बड़े बड़े राज होंगे, जिसकी वजह से शरीफ फैमिली की जो चीखें हैं वो अब लंदन तक सुनाई दे रही हैं और बड़ी चीखों पुकार है मोहम्मद उस्मान पर। और इस हवाले से मुस्लिम लीग नून का हमेशा से ये वतीरा है कि जब भी कोई बड़ी गिरफ्तारी होती है, जब भी इनकी करप्शन पकड़ी जाती है और जब भी कोई ऐसा शख्स पकड़ा जाता है जिसके पास राज होती हैं, तो फिर जनाब इदारों पर हमला करने की कोशिश की जाती है, इदारों पर वार करने की कोशिश की जाती है, इल्ज़ाम तराशी की जाती है। तो ऐसा कुछ जो है वो भी मोहम्मद उस्मान के केस में सामने आया। मोहम्मद उस्मान को कल जब नैब ने गिरफ़्तार किया तो मुस्लिम लीग नून ने ना आओ देखा ना ताओ देखा, उन्होंने सीधा सीधा जो है इमरान खान पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी और रियासी इदारों पर हमला करने की कोशिश जो है एक लफ्ज़ी जो बयानबाजी है वो शुरू कर दी। और इस चीज़ से कतई नज़र कि कुछ देर के लिए इंतज़ार कर लेते कि नैब की प्रेस रिलीज़ आ जाती और नैब की जानिब से जब गिरफ़्तारी की गई है तो यकीनन एक तरीक़ाकार होता है कि उसके बाद बता दिया जाता है कि फ़लाँ शख्स को फ़लाँ ज़ुमरे में जो है वो अरेस्ट किया गया है। और इससे भी हट के कि जब मीडिया पर यह जा रहा है कि नैब ने मोहम्मद उस्मान को गिरफ़्तार कर लिया है तो सारा मलबा जो है फिर भी वो इदारों पर डालने की कोशिश की जा रही थी। तो ऐसे में जो मुस्लिम लीग नून के जो स्पोक्स पर्सन भी हैं, मुस्लिम लीग नून के वकील भी हैं अता तारड़ साहब, उन्होंने एक ट्वीट किया। जो FIR उनके भाई ने जो समनाबाद थाने में जो रजिस्टर्ड करवाई मोहम्मद उस्मान के, उसको लेकर उन्होंने ये कहा कि शरीफ ग्रुप के CFO उस्मान को जो अपने वालदैन से ईद मिलकर आ रहे थे उठा लिया गया है। अभी तक नैब या FIA की तरफ से गिरफ़्तारी के हवाले से कोई तस्दीक नहीं हुई। न्याजी हुकूमत ने खुफिया मकाम पर हस्बे बेजा में रखा हुआ है, फौरी रहा ना किया गया तो FIA के दफ्तर का गिरौह किया जाएगा। ये मुस्लिम लीग नून का बयानिया है, मुस्लिम लीग नून का रद्द-ए-अमल सामने आया था कल। लेकिन इस चीज़ से उनको बहुत ज़्यादा परेशानी थी, बहुत ज़्यादा खौफ था कि मोहम्मद उस्मान जो है उसके पास एक अहम राज मौजूद हैं, उसके पास फाइनेंस के हवाले से और माली मुआवनत के हवाले से बड़े बड़े अहम चीज़ें उसके पास होंगी। तो यकीनन जो उसकी गिरफ़्तारी हुई है ये एक बहुत बड़ा धमाका होगा, बहुत बड़ा बमशेल होगा, जिसके हवाले से मुस्लिम लीग नून ने चीखो पुकार जो है भी ये जारी रखी। लेकिन आज नैब ने मोहम्मद उस्मान को एहतसाब अदालत में पेश किया और जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त की, जिस पर उनको जिस्मानी रिमांड जो है 14 रोज़ के लिए अदालत ने दे भी दी है। तो इस हवाले से नैब ने जो उनको गिरफ़्तार किया, नैब का ये इल्ज़ाम था कि मोहम्मद उस्मान को शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर जो मनी लॉन्ड्रिंग में सहूलतकारी के ज़ुमरे में उनको अरेस्ट किया गया है। और इसके लिए उनके भाई ने उनके रिहाई के लिए थाना समनाबाद में दरख्वास्त भी दे रखी है। तो आज जब एहतसाब अदालत में उनको पेश किया गया तो नैब के जो प्रोसिक्यूटर हैं वारिस अली जंजुआ साहब, उन्होंने दलाल दी है और उन्होंने ये अदालत के सामने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मोहम्मद उस्मान की जो गिरफ़्तारी है इसके हवाले से हमारे पास ठोस किस्म के शवाहिद मौजूद हैं और ये मोहम्मद उस्मान शरीफ फैमिली के लिए मनी लॉन्ड्रिंग के लिए काम करता रहा है, सहूलतकारी का किरदार अदा करता रहा है। और मोहम्मद उस्मान को जो गिरफ़्तार किया गया है ये गिरफ़्तार मुल्ज़मान के बयानात की रोशनी में उनको गिरफ़्तार किया गया है मोहम्मद उस्मान को, क्योंकि जो शरीफ फैमिली है उनके ख़िलाफ़ काफ़ी सारे, क्योंकि आपको पता है कि हमजा शहबाज गिरफ़्तार हैं, उसके साथ साथ अगर आप देखें तो जो नीचे वाले जो लोग हैं कई मुल्ज़मान ऐसी हैं जो शरीफ ख़ानदान के जो जिनका तल्लक है उनको गिरफ़्तार किया गया है। मुख्तलिफ़ मुकदमात में रमज़ान शुगर मिल में गिरफ़्तार किया गया है, बाकी केसेस हैं उनमें भी उनको गिरफ़्तार किया गया है। तो जो नैब की तहकीकात हो रही हैं, जिन ज़राए से उनको चीज़ें आ रही हैं, तो फिर उन बयानात की रोशनी में मोहम्मद उस्मान को गिरफ़्तार किया गया है, जो कि एक बहुत बड़ी गिरफ़्तारी है। यकीनन
تو آج عدالت نے دلائل سننے کے بعد محمد عثمان کو 14 روز کے لیے احتساب عدالت نے نیب کے حوالے کر دیا اور جسمانی ریمانڈ جو ہے 14 روز کا دے دیا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے مسلم لیگ نون کی اور جو آج احتساب عدالت کی جو کارروائی ہوئی ہے۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو آج انکشافات سامنے آئے ہیں، جو ایک رپورٹ سامنے آئی ہے کچھ ذرائع سے، جو ابتدائی تحقیقات ہوئی ہیں، ان تحقیقات کی روشنی میں محمد عثمان سے اس کی جانب سے یہ صورتحال ہے کہ شریف خاندان اور شہباز شریف اور ان کے خاندان نے آمدن سے 7 ارب روپے سے زائد کے اثاثے بنائے۔ یہ نیب نے آج ایک رپورٹ ان کی ایک ذرائع سے موصول ہوئی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ آمدنی کو ظاہر کرنے کے لیے آمدن کے بھی فیک جو ذرائع ہیں وہ بنائے گئے تھے، جو نیب نے بتایا ہے۔ اس حوالے سے شریف فیملی کے جو چیف فائنینشیل آفیسر ہیں، اس سے اب تک ہونے والی جو تحقیقات ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ شہباز شریف خاندان نے جو منی لانڈرنگ کے جو طریقہ کار استعمال کیا وہ بڑا غیر قانونی طریقہ کار تھا، اور شہباز شریف اور ان کے خاندان نے آمدن سے 7 ارب سے زائد کے اثاثے بنائے۔ شریف فیملی کے سی ایف او نے منی لانڈرنگ میں اہم کردار ادا کیا، اور اس حوالے سے جو ملزم محمد عثمان ہیں ان پر جو کرپشن کے اور اس حوالے سے بڑے اہم قسم کے جو ہیں مقدمات میں وہ ملوث ہے۔ تو وہ تفصیلات کہ کس طریقے سے محمد عثمان کو گرفتار کیا گیا، مسلم لیگ نون کا بیانیہ کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیب نے ایک رپورٹ شائع کی ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ لیکن اب بات کر لیتی ہیں جو آنے والے جو 14 روز ہیں، جو 2 ہفتے ہیں، وہ شریف خاندان پر کیسے بھاری ہو سکتی ہیں۔ یقیناً اب ہر آنے والا جو دن ہے وہ مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات پیدا کرتا رہے گا۔ مسلم لیگ نون کی جو چیخ و پکار ہے وہ بھی آپ کو اس میں شدت آتی رہے گی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ 14 روز میں محمد عثمان کا ریمانڈ مکمل ہونا ہے، اور ان 14 روز میں محمد عثمان سے تحقیقات ہونی ہے۔ یقیناً ان تحقیقات کے نتیجے میں بڑے بڑے انکشافات سامنے آئیں گے، بڑے بڑے راز نیب کے ہاتھ لگیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ جو محمد عثمان سے جو تحقیقات کی جا رہی ہیں، ان تحقیقات کی روشنی میں کچھ اور گرفتاریاں بھی متوقع ہو سکتی ہیں، کچھ اور بھی شریف خاندان کے جو وفادار ہیں، جن لوگوں نے منی لانڈرنگ میں، کرپشن میں اور پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکہ ڈالنے میں شریف خاندان کا اہم کردار ادا کیا، ان کا ساتھ دیا، تو اس حوالے سے ان کی گرفتاری بھی متوقع ہو سکتی ہے۔ اور اس حوالے سے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ پہلے سے گرفتار ہیں، شہباز شریف کے جو بیٹے ہیں شہباز شریف پر اور ان کی پوری فیملی پر آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس بھی ہے، اور اس حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ضمانتوں پر ہیں، یا پھر کچھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے بھاگے ہوئے ہیں، بھگوڑے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جو اب احتساب کا جو دائرہ کار ہے وہ اب وسیع ہوگا۔ تو یقیناً اب جو 14 روز ہیں وہ بڑی اہمیت کا حامل ہیں، اور ہر آنے والا دن اب شریف خاندان کے لیے بڑی مشکلات پیدا کرے گا۔ اس حوالے سے اب جو مسلم لیگ نون ہے ان کا یہ بھی ایک وتیرہ ہے کہ جب بھی کوئی ایک اہم شخص کی گرفتاری ہوتی ہے جس سے یہ ان کو ڈر ہوتا ہے کہ ان کے پاس راز ہیں، یا پھر یہ انکشافات کر سکتے ہیں، یا ہمارے خلاف وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں، تو پھر ان سے اندرون خانہ ملاقاتیں کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر ان کو پیغام بھجوانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، ہم آپ کو رہا کروا لیں گے، ہم آپ کو اس مشکل سے نکال لیں گے، لیکن آپ نے نیب کے سامنے کوئی بات نہیں کرنی، کوئی منہ نہیں کھولنا، اور آپ نے جو ہے اس احتساب کے جو عمل کو ہے اس کو آگے بڑھنے میں جو ہے ان کی مدد نہیں کرنی، آپ نے کسی قسم کی تحقیقات میں جو ہے آپ نے تعاون نہیں کرنا۔ تو بہرحال یہ ایک ٹول استعمال کیا جاتا ہے مسلم لیگ نون کا، اور اس حوالے سے لیکن جو صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ عید کے بعد جو کیا سریاں جنم لے رہی تھی کہ اب احتساب کا دائرہ کار وسیع ہوگا، احتساب کے عمل میں تیزی آئے گی، تو ایسی صورتحال میں اب شریف خاندان کی جو مشکلات ہیں یقیناً اب وہ بڑھیں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک مسئلہ ہے کیونکہ 7 اگست یعنی کہ آج سے 4 دن بعد شہباز شریف کی لاہور ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواست پر بھی سماعت ہونی ہے، اور اس سماعت میں یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا شہباز شریف صاحب کو جو ضمانت میں مزید اضافہ کرنا ہے، یا پھر ان کی ضمانت اگر کینسل ہو جاتی ہے تو شہباز شریف صاحب گرفتار ہو جائیں گے۔ اگر شہباز شریف صاحب گرفتار ہوتی ہیں تو ایسی صورتحال میں مسلم لیگ نون ایک مرتبہ پھر مشکل صورتحال میں آ جائے گی، کیونکہ جو اندرونی لڑائی ہے، جو ایک سیاسی طور پر جو ایک مسلم لیگ نون مشکلات کا شکار ہے، ایک جانب ووٹرز کو مطمئن کرنا ہے تو دوسری جانب جو اندرونی کھینچا تانی ہے وہ بھی مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات پیدا کرے گی، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ فیٹف کے نام پر بڑی کوشش کی گئی کہ نیب کے جو ہے خلاف کچھ ایسا کام کیا جائے کہ جو احتساب کا جو عمل ہے وہ رک جائے، کچھ ایسی شرائط رکھی گئی، فیٹف کے نام پر حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن
तमाम तर जो कोशिशें थी वो इमरान खान साहब ने नाकाम बना दी और इमरान खान साहब किसी ब्लैक मेलिंग का शिकार नहीं हुए, लेकिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से बेहद कोशिश की गई। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो ख्वाजा आसिफ पर भी नैब की तहकीकात जारी हैं। एहसन इकबाल हैं, मोहम्मद शाहिद खगान अब्बासी साहब हैं। मुस्लिम लीग पूरी जो है वो इस वक्त मुश्किल में है, लेकिन आने वाले जो 14-15 रोज़ हैं वो यकीनन मुस्लिम लीग नून का जो एक सियासी मुस्तकबिल है उसके हवाले से भी उसका तयन करेंगे कि अगर शहबाज शरीफ साहब गिरफ़्तार हो जाते हैं तो फिर मुस्लिम लीग नून का जो एक उनको लीड कौन करेगा। फिर इसके हवाले से जो APC बुलाने की कोशिश की जा रही है, मौलाना फजल रहमान को ये यकीन दहानी करवाई गई हैं। तो इन 15 रोज़ में बहुत कुछ होने जा रहा है। बहरहाल नैब के पास एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, बहुत बड़ी गिरफ्तारी हुई है। मोहम्मद उस्मान से बहुत कुछ निकल सकता है। अब देखते हैं कि अब इसके हवाले से नैब क्या मौक़िफ़ इख्तियार करता है। जिस हवाले से ये दावे किए जा रहे हैं कि हमारे पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं, तो आया इन शवाहिद की बिना पर क्या कुछ कार्रवाई होती है, क्या आगे एक लाएमल तैयार किया जाता है, उससे हम आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपको आमीन नासिर हो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।